बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि यमन ने इसराइल के बंदरगाही शहर हीफा के ऊपर एक अहम तरीन हसास तंसीबात को हिट कर दिया है, जिसके बाद इसराइल के अंदर शदीद खौफ और हरास फैल गया। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि एक और बहुत बड़ी खबर है कि सऊदी अरब और अरब अमारात के बाद अब मिस्र ने भी गजा से गद्दारी कर दी है और यमन के ऊपर हमला करने के लिए नाज़रीन अपनी फौज को हुक्म दे दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। और नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर है कि अरब ममालिक के 70% पानी के ऊपर इसराइल ने कंट्रोल कर लिया है। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि लेबनान के अंदर अब एंटी हिजबुल्लाह एक नई फोर्स है नाज़रीन, जो काफ़ी अरसे से काम तो कर रही थी, लेकिन अब माहौल साजगार होने के बाद अब बाकायदा तौर पे उसने कुछ बयानात दिए हैं जो कि खतरे की घंटियां हैं नाज़रीन आने वाले दिनों के लिए यमन के लेबनान के अमन और अमान के हवाले से। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत ऐसी सिचुएशन आप समझिए कि पहले कभी पैदा नहीं हुई कि जिस तरह की अभी पैदा होगी। तमाम के तमाम अरब ममालिक एक्सपोज हो गए हैं। सबके चेहरों के ऊपर जो नकाब थे वो सारे के सारे नाज़रीन उतर चुके हैं। जो अपने ऊपर इस्लाम का लिबादा ओढ़े हुए थे नाज़रीन, अब वो सारे के सारे बेनकाब हो गए। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि गजा के मुसलमानों की हमायत करने वाली जो इस वक्त अरब रीजन के अंदर एक ताकत है नाज़रीन, जो बराह रास्त इसराइल को हमलों का निशाना बना रही है, यमन। उसका रास्ता रोकने के लिए ये अरब ममालिक इस हद तक गिर जाएंगे, इस हद तक ये निचले सतह पे चले जाएंगे, किसी ने सोचा भी नहीं होगा। नाज़रीन, पहले तो आपको बताया है कि अरब अमारात की जानिब से वहाँ पे जो यमन के हौसी हैं उनकी मुखालिफ जो अपोजिशन है, जो उनके मुखालिफ ग्रुप्स हैं, उनको मदद फराहम की जा रही है। $500 मिलियन सऊदी अरब ने दिया है ताकि उनका ध्यान बटाया जाए कि वो इसराइल के ऊपर हमलावर ना हो। लेकिन नाज़रीन, अब जो खबर आ रही है वो मिस्र के हवाले से चैनल 24 और चैनल 12 जो इब्रानी मीडिया का है उसने नाज़रीन इंकशाफ किया है कि मिस्र ने अहकामात दे दिए अपनी फौज को तैयारी के लिए कि वो यमन के ऊपर हमला करें। अब नाज़रीन, एक लिहाज से देखा जाए तो मिस्र को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पिछले 1.5 साल के दौरान हुआ है। आप अंदाज़ा लगाएं कि उनकी जो ट्रांसपोर्टेशन है सुएज़ कैनाल के हवाले से, वो नाज़रीन बिल्कुल ना होने के बराबर रह गई और उनको बहुत ज़्यादा धचका लगा। अब अमेरिका ने उनकी दुम पे हाथ फेरा है कि जी, जब दूसरे अरब ममालिक हैं वो खुलकर यमन के ऊपर हमला करने जा रहे हैं तो तुम भी आओ ना मैदान में, तुम्हारा भी तो नुकसान हो रहा है। तो अब नाज़रीन, इस इसराइल और जो यमन के दरमियान कन्फ्लिक्ट है उसको इंटरनेशनल मसला बना के पेश करने की कोशिश की जा रही है। अब इंटरनेशनल मामला जो है उसको उसके तौर पे उठाया जाएगा कि देखें, अरब रीजन के तमाम ममालिक जो हैं वो यमन के इस अमल की वजह से बड़े परेशान हैं कि उन्होंने जितने भी शिप्स हैं उनको निशाना बनाना शुरू कर रखा है और दूसरा उन्होंने बाबुल मंदब को बंद कर दिया है। तो नाज़रीन, ये जो सिचुएशन है इसमें अब मिस्र जो है वो एक अमरीकी इत्तेहादी, इसराइली इत्तेहादी बनकर यमन के ऊपर हमलावर हो रहा है। हालांकि हर किसी को पता है कि यमन किस पर्पस के लिए खड़ा है। यमन सिर्फ और सिर्फ गजा के मजलूमों की हमायत के लिए खड़ा हुआ है, उसका इसके अलावा कोई इंटरेस्ट नहीं है। वो तो ऑलरेडी बेचारे गुर्बत के मारे हैं, वो तो ऑलरेडी गरीब तरीन अरब का मुल्क है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने कहा कि हम पूरी ताकत का इस्तेमाल करेंगे और किसी को हम यहाँ से गुजरने देंगे जब तक कि गजा की जंग बंद नहीं होगी। तो नाज़रीन, गजा की जंग बंद करने की बजाय अमेरिका उसे जो है वो लालच देने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने तमाम की तमाम ऑफरों को जूते की नोक पे रखा है और उन्होंने कहा है कि हम सिर्फ और सिर्फ गजा की जंग बंदी चाहते हैं, अदरवाइज हम आखिरी खून के कतरे तक जो है ये जंग जारी रखेंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि आज यमन ने फिर एक तबाहकुन हमला किया। नाज़रीन, ये बहुत टाइम के बाद हीफा के ऊपर हमला हुआ, जब से हिजबुल्लाह की जानिब से हमले स्टॉप किए गए, यानी सीज फायर हुआ है दोनों ममालिक लेबनान और इसराइल के दरमियान, तब के बाद से लेकर अभी हिफा के ऊपर यह अटैक किया गया है यमन की जानिब से। इसमें फ़लस्तीन 2 बैलिस्टिक मिसाइल्स का इस्तेमाल किया गया। ये वही मिसाइल है नाज़रीन जो रोज़ाना तेल अवीव को हिट कर रहे हैं, बिला नागा ऑपरेशन हो रहा है
اور اب ناظرین حیفا کے جنوب کے اندر جو جنوب میں موجود ایک ان کا نیشنل گریڈ ہے، یعنی پورے اسرائیل کو بجلی فراہم کرنے والا جو نیشنل گریڈ ہے اس کو ناظرین کامیابی کے ساتھ ہٹ کیا ہے، اور وہاں پہ انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے، اور بجلی کی فراہمی نہ صرف حیفا ناظرین جو کہ حیفا آپ یوں کہہ لیجئے کہ میڈراب یعنی کہ آپ ایک سب سے بڑی لائف لائن کہہ سکتے ہیں ان کی، تو وہ ہے جس کے اوپر یہ اٹیک کر کے تو ان کی سپلائی لائن کو توڑنے کی کوشش کی گئی۔ ناظرین آنے والے دنوں کے اندر جس طرح کے حوثیوں کے حملے ہیں اس سے یوں لگ رہا ہے کہ وہ ان کا انفراسٹرکچر اور خاص طور پہ جو سویلین تنصیبات ہیں ان کو یہ ہٹ کریں گے۔ اس میں بتایا جا رہا ہے کہ کافی لوگ مارے بھی گئے ہیں اور کافی نقصان بھی اسرائیل کا ہوا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ہے، اور یہ خبر ہے ناظرین کہ شام کے اوپر جب سے قبضہ کیا ہے اسرائیل نے شام کے مختلف علاقوں کے اوپر، تو اس میں 6 پانی کے میٹھے پانی کے جو ذخیرے ہیں شام میں، جو کہ شام کے پانی کا 30% بنتا ہے، تو اس کے اوپر اس نے قبضہ کر لیا ہے۔ پہلے تقریباً 40% اردن کا جو ایریا ہے میٹھا پانی ہے اس کے اوپر قبضہ ہے، اور مجموعی طور پہ ریجن کے 70% پانی کے اوپر قبضہ جو ہے وہ اسرائیل نے جما لیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو انہوں نے خاص طور پہ یہ جو پہاڑیاں کنٹرول میں کی ہیں، یہ جو گولان کی پہاڑیاں ہیں، تو جہاں سے چشمے گرتے ہیں اور پانی جو ہے وہ آتا ہے اور نیچے وہ دریائے اردن کے اندر گرتا ہے، تو اردن کا دریا کا جو وہ ایریا وہ بھی اسرائیل نے اپنے کنٹرول میں کر رکھا ہے۔ تو مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو پانی کے اوپر مکمل طور پہ کنٹرول کر کے اب آئندہ آنے والے عرصے کے دوران بلیک میل کیا جائے گا ان تمام عرب ممالک کو۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو حزب اللہ کے اگینسٹ گروپ ہے، اینٹی حزب اللہ، لبنان کے اندر ہی یہ بھی موجود ہے، اب اس نے سر اٹھایا ہے جب دیکھا گیا ہے کہ لبنان کی جو حزب اللہ ہے، ایران جو ہے وہ شام میں نہیں موجود، تو اس کے بعد ناظرین انہوں نے اسرائیل کی زبان بولنی شروع کر دی۔ ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل نے کچھ بھی غلط نہیں کیا، شام کے علاقوں کے اوپر قبضہ کر کے وہاں پہ بفر زون جو انہوں نے بنایا تو وہ کچھ بھی غلط نہیں کیا، انہوں نے مسلمانوں کے حملوں سے خود کو بچایا۔ یہ ناظرین یہ جو ان کی فورس ہے، یہ حزب اللہ کے مخالف جو کتائب پارٹیز اس کا نام ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو مسلمانوں کے حملوں سے محفوظ رکھا ہے، ایران کے حملوں سے محفوظ کرنے کے لیے انہوں نے یہ بفر زون قائم کیا، تو کچھ غلط نہیں کیا۔ پھر جولانی کی جسٹیفیکیشن انہوں نے دی ہے، انہوں نے کہا کہ جولانی کی جانب سے جو یہ کہا جا رہا ہے اس کی اسرائیل کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو کتائب پارٹیز ہیں یہ سب سے بڑے غدار ہیں ناظرین اس وقت غزہ کے، اور جو مجاہدین کی کمر میں خنجر گھونپنے والے یہ لوگ مل چکے ہیں ان کو۔ تو اس نے کیا کہا ہے، اس نے کہا جی کہ ہم یہ جو جولانی ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایران کے خطرات جو ہیں اس سے آپ کو آزاد کر دیا ہے، تو وہ ان کو صرف یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں ایران کا مخالف ہوں، اور اسرائیل کو وہ یقین دلا رہا ہے جی کہ اسرائیل کے ہمارے ساتھ جو ہے وہ اسٹریٹجک تعلقات بنے تاکہ خطے کے اندر ہم محفوظ رہ سکیں۔ تو یہ ناظرین ان کی حقیقت ہے، یہ ان کی حیثیت اور اوقات ہے کہ جو اسرائیل کے ساتھ تعلقات بنانے کے لیے ان کو مائی باپ سمجھے بیٹھے ہیں، اور وہ علاقوں پہ علاقے فتح کر رہے ہیں، اور یہ لوگ جو ہیں یہ یہاں پہ ان کو بتا رہے ہیں جی کہ وہ تو بالکل ٹھیک کر رہا ہے، اس نے کچھ غلط کام نہیں کیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ پتہ چلیں کہ جو تھنک ٹینکس ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹرو پرومس 3 جو ہے ایران کی جانب سے وہ بھی کسی وقت کیا جا سکتا ہے، بہت جلد وہ حملہ پلان کیا جا رہا ہے، انٹیلیجنس اطلاعات یہ بتا رہی ہیں، اور کسی وقت بھی اسرائیل کے اوپر ایک بڑا اٹیک ہو سکتا ہے۔ کل ہرزی حلیوی نے بھی اپنے جو انٹیلیجنس اطلاعات ہیں اس کے اکارڈنگ اس نے کہا تھا کہ ہم ہائی الرٹ پہ رکھا ہوا ہے تمام افواج کو، ایران کے حملے کا خطرہ موجود ہے۔ ناظرین جب یہ شور مچاتے ہیں تو تب ایران حملہ نہیں کرتا ہے، یہ بات حقیقت ہے۔ ایران تب اٹیک کرتا ہے جب یہ بالکل اپنے آپ کو ریلیکس کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔